बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे शान अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि मेरे और आपके पाक महबूब, पाक नबी, पाक आका मौला, फ़ख्र अंबिया, फ़ख्र दो जहां, मोहसिन इंसानियत, रहबर इंसानियत, बाइस तख्लीक कायनात, रसूल मुअज़्ज़म जनाब अहमद मुज्तबा, इज़्ज़त माब, रिसालत माब, ख़ातिमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक अहले बैत, यानी रसूल खुदा, जो खुदा का आखिरी नबी, वो भी पाक और उस नबी के घर वाले भी पाक। यानी कि जो रसूल खुदा को पसंद आए घर वाले, और उनको इसमें अल्लाह ज़ात अता फरमाया, जो अल्लाह की अमानत अल्लाह के नबी को मिली, फिर वो अहले बैत रसूल अतहार में जिनको मिली, आज हम उनका जिक्र करेंगे। बयान को लाजमी सुनिएगा, आखिर तक सुनिएगा, ताकि क़यामत के दिन मैं और आप अल्लाह की बारगाह में इस चीज़ के गवाह हो जाएं, इस चीज़ की अर्जी पेश करें कि मौला, हम दुनिया में तेरे हबीब और हबीब की अहले बैत के ग़ुलाम और नौकर हैं, और हम हुसैनी हैं, हुसैनी जिक्र करने वाले हुसैनी हैं, और क़यामत के दिन भी हम हुसैनियों में उठें, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमात के ग़ुलाम बनकर, यानी उनकी जमात के सिपाही बनकर, उनके ग़ुलाम बनकर अल्लाह क़यामत के दिन मुझे और आपको उनके ग़ुलामी में उठाए। आमीन इलाही आमीन। तो हम बात करेंगे अहले बैत रसूल। अल्लाह का कुरान फरमाता है, कुरान में आया, अल्लाह की किताब में आया, इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबानकुम अर्रिज्सा अहलल बैति व युतहिराकुम ततहीरा। ऐ मेरे हबीब के घर वालों, अल्लाह मुखातब है नबी के घर वालों से, ऐ मेरे नबी के घर वालों, अल्लाह तो यही चाहता है, यानी ये अल्लाह का इरादा है, तुमसे हर नजस को दूर रखे, हर पलीत को तुम आपसे दूर रखें। पलीती अहले बैत से दूर अल्लाह ने कर दी है। याद रखें, अल्लाह ने अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नजस, गुनाह, पलीती अहले बैत रसूल से दूर कर दी, और ये साथ फरमाया, देखें कैसी बात है, ये नहीं अल्लाह ने फरमाया कि मैंने तुमसे पलीती दूर कर दी है तो मेरा एहसान मानो, नहीं, ये नहीं बात फरमाई। या ये भी नहीं अल्लाह ने कहा कि मैंने बहुत बड़ा एहसान किया है लोगों, मैंने इनको पाक कर दिया है, नहीं। अल्लाह फरमाते हैं, ऐ नबी के घर वालों, अल्लाह का यही इरादा है, अल्लाह यही चाहते हैं, क्या तुमसे हर नजस को, हर पलीत को, हर नजस, हर पलीत, हर गुनाह आपसे हमेशा दूर रहे, और तुम्हें ऐसा पाक करूं जैसा पाक करने का हक है। अल्लाहु अकबर। एहसान नहीं किया, बल्कि जैसा तुम्हारा हक है अहले बैत रसूल, अल्लाह ने ऐसे हजूर के पाक खानदान को पाक किया। अल्लाह ताला की ज़ात ने अपने महबूब के, जिनको हम अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, पूरी कायनात का ये बात याद रखें, तमाम उलमाए हक, फुकाराए कामिलीन, सूफिया, औलिया, जितने भी दुनिया में मकातबे फिक्र हैं, सबका सही अकीदा यही है कि दुनिया कायनात में सबसे बेहतरीन लोग मेरे महबूब और महबूब के घर वाले हैं, मेरे नबी और नबी के घर वाले हैं। ये दुनिया के मुकद्दस और बेहतरीन लोग हैं, इनसे बेहतरीन लोग पूरी कायनात में कोई नहीं है, पूरी दुनिया में कोई नहीं है। यानी कि पंजतन पाक अलैहिमुस्सलाम, अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए हम हदीस किस्सा तो बहुत लंबी है, मैं मुख्तसर सा बयान करता हूँ ताकि हम पे पता चल जाए अहले बैत कौन है। रसूल के घर वालों से अल्लाह ने पलीती को दूर किया, नजस को दूर किया, अब कोई नजस उनके करीब नहीं आ सकता, अब कोई पलीत बंदा उनका जिक्र नहीं कर सकता, अब कोई नजासत दिल में रखने वाला बंदा हुब्बे अहले बैत नहीं रख सकता।
یہ میں اہل بیت طہار کی اس آیت کا میں ایک طرح کا مفہوم اور اس کی شرح بیان کر رہا ہوں جو اولیاء اللہ نے اپنی کتابوں میں لکھی. حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ اپنی دیگر کتابوں میں یہ بات فرماتے ہیں. نور الہدا میں لکھا اور دیگر کتابوں میں لکھا کہ میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک کچہری میں گیا اور نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی اپنی کچہری میں کہ میری اہل بیت کی محبت اللہ صرف مقدس اور پاکیزہ دلوں کو عطا فرماتا ہے. ہر بندے کے وس میں نہیں ہے اہل بیت کی محبت. اہل بیت سے کیونکہ نجس دور ہے, پلیتی دور ہے. اب جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی پلیتی, نجس ہوا, گناہ ہوا, پلیت ہوا, وہ کبھی اہل بیت رسول سے پیار کر ہی نہیں سکتا, کیونکہ اہل بیت رسول سے اللہ نے نجس کو دور کر دیا ہے. اللہ اکبر. اب جان لیں اہل بیت رسول کا ذکر کرنا, اہل بیت رسول کا ذکر سننا یہ پاک لوگوں کا کام ہے, کیونکہ پاک ہستیوں کا ذکر ہے. پاک زبانیں ہی کر سکتی ہیں, نجس ان کے قریب تک بھی نہیں آ سکتا کیونکہ خدا نے فیصلہ کر دیا. آئیے اب اہل بیت رسول کی بارگاہ میں سلام کرتے ہیں. کون اہل بیت رسول؟ کائنات کا نبی, امام الانبیاء, سید الانبیاء, خاتم الانبیاء, نور الانبیاء, زینت الانبیاء, جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. گھر تشریف لائے, چادر اپنے اوپر لی. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام تشریف لائے. میرے نبی نے حضرت علی کو چادر میں چھپا لیا. میں قصہ مختصر اپنا بیان کر رہا ہوں اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ اہل بیت رسول میں کون کون ہیں اور ان کا مقام اور مرتبہ کیا ہے, ان کی شان اللہ نے کتنی بلند فرمائی ہے. جب حضرت علی آئے, میرے اور آپ کے پیغمبر نے, محبوب نبی نے حضرت علی کو اپنی کملی میں چادر میں چھپا لیا. کون علی؟ یہ سن لیں, رسول خدا ساتھ مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام. وہ علی کہ جس کو کائنات کے ولیوں کی سرداری اللہ نے عطا فرمائی ہے. پوری کائنات کے ولیوں کا سردار مولا کائنات حضرت علی ہے, جس کو میرا نبی غدیر پر فرمائے من کنت مولا فہذا علی مولا. اے لوگو, جس کا میں مرشد ہوں, سردار ہوں, اس کے علی بھی مرشد اور سردار ہیں. اتنا بڑا علی ہے, اتنا بڑا علی ہے کہ جس کی ایک ضرب میرے نبی فرماتے ہیں 2 جہان کی عبادت سے افضل والا ہے. وہ علی جو امام الاولیاء ہے, جس کے پیدائش ابن حاکم کی حدیث, امام حاکم کی حدیث ہے کہ انہوں نے نقل کی کہ حضرت یعنی جس روایت کو نقل کیا کہ مولا کائنات کی ولادت با سعادت بیت اللہ کعبہ شریف میں ہوئی. از کسے میسر شد یہ سعادت, از کعبہ ولادت با مسجد شہادت. وہ مولا کائنات جو دنیا میں کعبہ شریف میں تشریف لائے اور مسجد میں دنیا سے تشریف لے کر گئے, وہ مولا علی علیہ السلام کہ جس کو ساری کائنات کے ولی سلام کریں. پوری کائنات کا جتنا مرضی بڑا ولی ہو, داتا علی حجویری سے بابا فرید, سیون والا شہباز کلندر, اجمیر والے معین الدین چشتیوں, بغداد والے غوث الاعظم میرے بادشاہ سید عبد القادر جیلانی ہوں, گڑھ مہاراجہ والے سلطان باہو ہوں, یا کلاچی والے فقیر نور محمد سروری قادری اور فقیر عبد الحمید سروری قادری ہوں. کائنات میں جتنے بھی اولیاء ہیں, اگر کسی در پر سر جھکاتے ہیں اور اس کو اپنا مرشد مانتے ہیں تو اس در کا نام در نجف ہے, یعنی مولا کائنات حضرت علی کا در ہے کہ جس در پر جا کر بڑے سے بڑے ولی کو مہر لگتی ہے اس کو مولا علی علیہ السلام کہا جاتا ہے. تو میرے نبی نے اس سید الاولیاء کو سید الانبیاء نے اپنی پاک چادر میں لیا, اور جناب سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ ان کو بھی اپنی پاک چادر میں لیا. کون جناب فاطمہ؟ اللہ اکبر. وہ جناب فاطمہ کہ پوری کائنات جس کو سلام کرے, جس کا احترام کرے, اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں. پوری کائنات جس کے احترام میں کھڑی ہو جائے اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں. اور محمد مصطفیٰ
जिनके लिए खड़े हो जाएं उन्हें सजदा फातिमा ज़हरा कहते हैं। वो जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के जो मलका कौनैन है और जन्नती औरतों की सरदार है, जन्नती औरतों की सरदार। अब जन्नत में जितनी भी बहिश्ती औरतें हैं, अव्वल से अबद, दरमियान और आखिर तक, सब की सरदार सैयदा तैयबा ताहिरा बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हैं। और मेरे पैगंबर ने फरमाया ये मेरे जिगर का टुकड़ा, मेरे जिस्म का हिस्सा है। और रसूल अक्सर फरमाया करते थे, फातिमा ज़हरा जब मस्जिद में आती थी मेरे और आपके महबूब खड़े हो जाते थे, चादर नीचे बिछाते थे, उनको चादर पर बिठाते थे, बिठाने से पहले उनका हाथ का बोसा लेते थे, फरमाते थे या फातिमा, ए मेरी बेटी, फिदा का बीवामी, मेरे माँ बाप तुझ पर कुर्बान हो जाएं। ये सजदा बतूल सलामुल्लाह अलैहा। अरे रसूल जिससे इतनी मोहब्बत करे उसे सजदा फातिमा कहते हैं। और जो पूरी कायनात की औरतों की मलका और जन्नत में तमाम जन्नतियों की मलका और सरदार होंगी। अल्लाहु अकबर, कैसा घराना है। बाप यानी जनाब फातिमा ज़हरा का वालिद नबियों का सरदार, नबियों का आका, शोहर मौला अली वलियों का आका और खुद जन्नती औरतों की सरदार। उतने में इमाम हसन आ गए, इमाम हुसैन, जन्नत के दोनों शहजादे आ गए। हसनैन करीमैन को मेरे रसूल ने अपनी चादर में लिया। कौन हसन और हुसैन? अरे जिसके बारे में मेरा और आपका हबीब फरमाए, अल हसन वल हुसैन सय्यदुल शबाब अहल जन्ना। ए लोगों सुन लो, मेरा हसन और हुसैन दुनिया ही में जन्नत के सरदार हैं, जन्नत के बादशाह हैं, जन्नत के आका हैं। अरे बच्चे भी सरदार, माँ भी सरदार, बाप अली भी सरदार, नाना मोहम्मद मुस्तफ़ा भी सरदार। अरे ये तो घर ही सरदारों का है। अरे इनकी रीस कौन करे, इनका मुकाबला किनके साथ करें? कोई दुनिया में है जिनसे इनका मुकाबला किया जाए? कौन है जो अहले बैत रसूल का मुकाबला करे मेरे भाइयों? अरे अहले बैत रसूल तो पाक घर, अरे सरदारों के घर, कायनात के मालिकों का ये घर है। जब ये पांच नफूसे कुदसिया, 5 मुकद्दस लोग उस पाक चादर में, यानी जनाब रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा, जनाब अली मुर्तज़ा, जनाब फातिमा ज़हरा, जनाब इमाम हसन, जनाब इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिमुस्सलाम, जब ये 5 मुकद्दस नूरी हजूरी वजूद उस चादर काली कमली में या अय्युहल मुज़म्मल की कमली में आ गए, मेरे नबी ने अपने हाथों को बाहर निकाला। ए अल्लाह, आसमान की तरफ देकर दुआ फरमाई, ए अल्लाह ये मेरी अहले बैत हैं, ये मेरी अहले बैत है। अल्लाह मैं इनसे मोहब्बत करता हूं, तू भी इनसे मोहब्बत कर। अल्लाह जो इनसे मोहब्बत करे तू उनसे मोहब्बत कर, और जो इनसे लड़ाई करे तो उनसे लड़ाई कर। अल्लाहु अकबर, ये मेरी अहले बैत रसूल है। रसूल ने गल मका दी थी है अहले बैत रसूल। हजरत उम्मे सलमा देख रही थी, कहती या रसूल अल्लाह इजाजत हो तो चादर में आ जाऊं। मेरे नबी फरमाया अंता खैर, तू भी खैर पर है, पर चादर में ना आ, चादर में नहीं आ सकती, जगह मुकम्मल हो गई है। उम्मे सलमा को कौन था खैर, तू बेहतरी पर है, खैर पर है, पर चादर में नहीं आ सकती। ये चादर पंजतन पाक की चादर है, अहले बैत रसूल का। बाकी सब हजूर की जो अहले बैत है, जिनको खासा अहले बैत नहीं कहा जाता, जो खासा अहले बैत है, जिनसे नजस को दूर किया गया और जिनकी मोहब्बत रसूल ने अपनी मोहब्बत फरमाई और जिनका बुग़्ज़ रसूल ने अपना बुग़्ज़ फरमाया, वो सिर्फ पंजतन पाक की पाक हस्तियां हैं। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जो सुनते हैं, अहले बैत रसूल का मुकाम पूरी कायनात में सबसे बुलंदो बाला है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद। वो पंजतन पाक का पाक घराना दुनिया में भी सरदार, जन्नत में भी ये लोग सरदार है। हसन और हुसैन जन्नत में भी सरदार। अरे सरदारों का क्या मुकाम है, बाकी सारा जहान इनका कमी है, इनका गुलाम है। ये सरदार हैं और हम इनके गुलाम हैं। और मेरे नबी की हदीस आखिर पर सुन ले, रसूल खुदा ने फरमाया अहले बैत की मोहब्बत, अली की मोहब्बत। सबसे पहले तो अपनी मोहब्बत के बारे में फरमाया रसूल अल्लाह ने, मेरी मोहब्बत सारे जहानों से ज्यादा होनी चाहिए, वह मोमन नहीं हो सकता। रसूल खुदा फरमाया जब तक वह मुझे ज्यादा महबूब ना बना ले। फिर अली के बारे में देखकर फरमाया लोगों सुनो,
علی کی محبت رکھنا بھی عبادت ہے، یعنی علی علی کری جو عبادت ثواب ملتا رہے گا۔ پھر فاطمہ کے بارے میں فرمایا جس نے فاطمہ کو راضی کیا اس نے اللہ کو راضی کیا، جس نے اسے ناراض کیا اس نے اللہ کو ناراض کیا۔ پھر حسن اور حسین کے بارے میں فرمایا یہ دونوں جنتی پھول ہیں، جنہوں نے انہیں خوش رکھا انہوں نے اللہ کو خوش رکھا، جنہوں نے انہیں زیادہ تکلیف دی انہوں نے اللہ کو تکلیف دی۔ اور پھر فرمائے لوگوں جس کے دل میں اہل بیت کی محبت ہوگی، چاہے وہ رائی کے دانے کے برابر بھی ان کا ادب اور احترام ہوگا، اللہ ان کو جنت میں داخل کر دے گا۔ اور جن کے دل میں اہل بیت کے لیے رائی کے دانے کے برابر بھی بغض ہوا، نفرت ہوئی، ان کے بارے میں اللہ جہنم میں ڈال دے گا۔ اب اہل بیت رسول کا معاملہ بڑا نازک ہے، یہ محبت اور خدمت والی ہستیاں، ان سے محبت کی جائے، ان کی خدمت کی جائے اور ان کا ذکر کیا جائے دن رات، یا محمد یا علی یا فاطمہ یا حسن یا حسین کا ذکر کیا جائے، اہل بیت رسول سے محبت کی جائے، ان کے نقش قدم پر چلا جائے اور ان کے برابر کسی کو نہ لایا کریں، چاہے وہ اولیاء ہیں چاہے وہ صحابہ ہیں، اہل بیت رسول کے مقابلے پر کوئی نہیں ہے۔ کیوں؟ یہ سرداروں کا گھر ہے، یہ جنت کے وارثوں کا گھر ہے، تو ہم سارے جنت میں جانے کی دعا کرتے ہیں، چاہے وہ ہم ہیں چاہے وہ اولیاء ہیں چاہے وہ صحابہ ہیں، پر یہ جنت میں جانے کی دعا نہیں اہل بیت رسول کرتے، کیونکہ یہ خود جنت کے سردار ہیں، تو جنت کے سرداروں کے پاس ہم نے جانا ہے۔ تو میرے بھائیوں جن کے پاس جانا ہے آج ان کا ذکر پاک بلند و بالا کریں، ان کی محبت اپنے دلوں میں سنبھالیں، دعا کریں اللہ مجھے اور آپ کو اہل بیت رسول کی دنیا اور آخرت میں بھی محبت عطا فرمائے، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔